बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जलील खान कुराची। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। जवेद भट्ट कत्ल केस के हवाले से गुफ्तगू करेंगे। कुछ इंतहाई अहम तरीन डेवलपमेंट सामने आई है, वो आपके सामने रखनी है। बैरून मुल्क से दो अहम बंदों को गिरफ्तार किया गया है हसास इदारे की जानिब से। आपको याद होगा गुज़श्ता वीडियो के अंदर मैंने आपके सामने ये चीज रखी थी कि 4 टीमें पाकिस्तान के हसास इदारे की जानिब से मुख्तलिफ ममालिक के अंदर भेजी गई हैं, और उन ममालिक के अंदर जिनसे पाकिस्तान का एक एग्रीमेंट है, एक ताल्लुक है और एक तरीकाकार हमने वजह किया हुआ है कि हम वहां से किसी भी क्रिमिनल को पाकिस्तान के अंदर वापस ला सकते हैं, उन 4 ममालिक के अंदर हसास इदारे की। और इसके ऊपर मैंने मुकम्मल डिटेल की थी कि पुलिस को क्यों नहीं भेजा गया, क्योंकि पुलिस के बेशुमार रवाबित हैं जिसकी वजह से हसास इदारे की टीम को भेजा गया है। तो आज 2 बड़ी गिरफ्तारियां हुई हैं। एक मलेशिया से एक बंदे को गिरफ्तार किया गया और एक बंदे को इटली से गिरफ्तार किया गया है। जिस बंदे को मलेशिया से गिरफ्तार किया गया है उसके लिए काफी तगदो करना पड़ती, और उसमें यानी जो कानूनी तौर तरीके हैं वो पूरे करने पड़े, और उसके बाद फिर उस बंदे को गिरफ्तार किया गया। एक बंदे को क्लब से गिरफ्तार किया गया, दूसरे को वो अपने फ्लैट पे था वहां से गिरफ्तार किया गया। अब यहां से मामला जो है वो थोड़ा सा आगे को है मैं चलता हुआ नजर आ रहा है। जब इन दोनों को गिरफ्तार किया गया तो इन दोनों के इंकशाफात की बुनियाद के ऊपर ये जो जराए बता रहे हैं कि उनमें वाज़े तौर पर ये कहा गया है कि पुलिस के कौन कौन से बंदे उसके अंदर इन्वॉल्व थे। पुलिस के मेन ऑफिसर्स इन दोनों ग्रुपों के साथ राब्ते में थे और क्या कुछ कर रहे थे, ये वो 2 बंदों ने इसमें इंकशाफ किया है। और इसके अलावा अगली खबर ये भी है कि कनाडा की एक वजारत को बाकायदा तौर पर एक खत लिख दिया गया है एक शख्सियत की जानिब से कि हमें ये वाला बंदा जो है हमें चाहिए। और क्योंकि कनाडा ने उस बंदे को सियासी पनाह दी हुई है, तो जरा सी बात है, जब किसी बंदे को सियासी पनाह कोई मुल्क दे देता है तो उसके लिए थोड़ा सा प्रोसेस मुश्किल होता है, यानी उसको वापस करना। तो उसके लिए बाकायदा उसको खत लिख दिया गया है और उसमें यह कहा गया कि हमारे पास सारे ठोस शवाहिद सबूत मौजूद हैं। इन्होंने पाकिस्तान के अंदर मुख्तलिफ शूटर्स को ये बंदा लीड कर रहा है, तो ये बंदा हमें दरकार है, या फिर हमें दे दे या फिर इसके खिलाफ कार्रवाई करें। इवन के उसके बाद फिर जराए ये भी बताते हैं कि प्रॉपरली एक लिस्ट बनाई गई है डॉक्यूमेंट्स की, जिसके अंदर वो बंदा शूटर्स हायर कर रहा है, लीड कर रहा है, उस बंदे के खिलाफ कार्रवाई करने के लिए प्रॉपर सारे डॉक्यूमेंट्स इकट्ठे किए गए हैं। और उसके बाद फिर वो डॉक्यूमेंट्स भी कनाडा की हुकूमत को वो भिजवाएंगे। इससे पहले खत जो है वो पहुंच चुका है। ये जो 2 बंदे मलेशिया और इटली से जो बंदे गिरफ्तार हुए हैं, ये बेसिकली जो शूटर्स 3 इस वक्त तफ्तीश के अंदर हैं, जो पैनल ऑफ ऑफिसर्स के नाम से 4 रुकनी टीम जिसमें 2 डीएसपी और 2 एसपी तफ्तीश कर रहे हैं, वो जो तफ्तीश कर रहे हैं, क्योंकि इसी वजह से पैनल ऑफ ऑफिसर बनाया गया था ताकि साफ और शफाफ जो तहकीकात हैं वो सामने आए और मामला खुले कि मामला इस वक्त गड़बड़ कहां से है। यानी तो 30 साल दुश्मनी है, बेशुमार लोग इसमें मारे जा चुके हैं, कानून नाफिज करने वाले इदारे इसके ऊपर इम्प्लीमेंट क्यों नहीं करवा रहे कानून को, वजह क्या बनी है। तो इसी वजह से मुख्तलिफ लोगों को हटाया गया और उसके बाद फिर पैनल ऑफ ऑफिसर के नाम से एक नई टीम तश्कील दी गई। यानी इस चीज को इंश्योर किया गया कि इन 4 लोगों का किसी भी ग्रुप से कोई ताल्लुक नहीं है और इनका सबका रिकॉर्ड भी काफी अच्छा है। और ऐसा ही साबित हो रहा है। ये जो शूटर इंकशाफात कर रहे हैं, उन इंकशाफात की बुनियाद के ऊपर जो बैरून मुल्क के अंदर गिरफ्तारियां हो रही हैं, ये इन्हीं के इंकशाफात के ऊपर गिरफ्तारियां हो रही हैं। तो 2 बंदे एक मलेशिया से एक इटली से ये गिरफ्तार किया गया। तीसरा बंदा जो कि इंतहाई अहम है वो कनाडा में मौजूद है, उसके लिए बाकायदा खत लिख दिया गया है। अब अगला प्रोसेस क्या होगा वो भी मैं आपके सामने जरूर रखूंगा, लेकिन इसके साथ अगली खबर इंतहाई अहम है। वो अहम ये है कि अब जराए ने यह भी कंफर्म किया है कि टीपू ट्रक्का वाले खानदान के 2 से 3 अफराद आने वाले कुछ दिनों के अंदर वो पुलिस के एक आला अफसर के सामने पेश होंगे और शामिल तफ्तीश होंगे, और वो इंटरम बेल यानी जमानत कबल अज गिरफ्तारी जिसको हम कहते हैं, ये जमानत कबल अज गिरफ्तारी मैं बारहा अपने वीडियोस के अंदर बता भी चुका हूं कि कोई भी जितना भी बड़ा मुलजिम हो और वो अगर अदालत के सामने आ जाए और ये कहे कि मैं पुलिस के सामने शामिल तफ्तीश होना चाहता हूं तो मुझे इंटरम बेल दी जाए, यानी जमानत कबल अज गिरफ्तारी दी जाए, तो फिर अदालत उसको जमानत कबल अज गिरफ्तारी दे देती है कि आप शामिल तफ्तीश हो। फिर उसके बाद वो बंदा शामिल तफ्तीश होता है, उस बंदे के ऊपर जो इल्जाम होता है वो उस इल्जाम को हटाने की कोशिश करता होता है,
یہ ایک لیگل پروسیس ہے، یہ کسی بھی کے لیے ہوتا ہے، اور کوئی بندہ کوئی بڑا سے بڑا ملزم جو ہے وہ جا کر انٹرم بیل لے سکتا ہے، اس میں کوئی کباہت نہیں ہے۔ تو یہ ذرائع اس چیز کی تصدیق کر رہے ہیں کہ ان قریب 2 سے 3 افراد ٹیپو ٹرکا والے خاندان کے انٹرم بیل لے رہے ہیں، کیونکہ انہوں نے پہلے ملاقات کرنی ہے ایک اعلیٰ افسر پولیس کے ساتھ، اور کیونکہ پھر بعد میں ظاہر سی بات ہے انٹرم بیل لینے کے بعد پھر پولیس کے پاس آئیں گے نا، پھر شامل تفتیش ہوں گے، تو اسی وجہ سے پہلے وہ بات کر چکے ہیں ایک پولیس افسر سے، بعد میں انہوں نے شامل تفتیش ہونا ہے، اور شامل تفتیش ہونے کے بعد کیونکہ پہلے ان کی بات یہی ہوا ہے کہ ہم شامل تفتیش ہونا چاہتے ہیں، اور بات کرنے سے مراد یہ ہے کہ کیونکہ یہ جو بڑے خاندان ہیں، یہ جو دشمنی دار لوگ ہیں، ان کے لیے گارنٹی دینا بھی کوئی آسان نہیں ہوتا، کسی بڑی شخصیت سے گارنٹی لی جاتی ہے تاکہ جیل کے اندر، تھانے کے اندر، کسی بھی جگہ کے اندر ان کا انکاؤنٹر بھی نہ کر دیا جائے، تو انکاؤنٹر کا ان کو بہت بڑا خطرہ ہوتا ہے، جو کہ بالکل ان کو ہونا بھی چاہیے اور ہو بھی سکتا ہے۔ اس سے بے شمار کیسز ہم نے دیکھے ہیں جن کا انکاؤنٹر ہوا ہے، تو انکاؤنٹر کے خطرے کی وجہ سے یہ گارنٹی لی جاتی ہے، اور اس کے بعد پھر عدالتی اور باقی قانون کے سامنے سرنڈر کرنے کے لیے شامل تفتیش ہونا پڑتا ہے۔ تو یہ پروسیس ٹیپو ٹرکا والا خاندان جو ہے یہ انقریب آنے والے کچھ دنوں میں اس پروسیس کو اپنائے گا، اور اس کے بعد پھر پولیس، جہاں تک میری آبزرویشن ہے اور جہاں تک ذرائع کنفرم کر رہے ہیں، ان شوٹرز کی بنیاد پر اور پینل آف آفیسر کی تفتیش کی بنیاد کے اوپر کارروائیاں مزید بھی کر رہی ہے، اور بیسک مقصد ان کا صرف ایک ہے۔ ویسے تو یہ تمام تر جو لوگ گرفتار ہو رہے ہیں یہ پاکستان کے اندر مختلف شوٹرز کو ہائر کرتے تھے، یعنی وہ بندے جو شوٹرز لیڈ کرتے ہیں، وہ بندے جو افراتفری پھیلاتے ہیں، وہ بندے جو گروپوں میں تصادم کرتے ہیں، جو پیسے لے کر بھی معاملات کرتے ہیں اور کسی حد تک بھی جانے کے لیے تیار ہوتے ہیں، اور یہ وہ لیڈر ہیں، یعنی لیڈرز کو اس وقت گرفتار کیا جا رہا ہے۔ اور اس کے بعد پھر پولیس کا بیسک مقصد میں آپ کو بارہا ویڈیوز کے اندر بتا چکا ہوں کہ ایک یہ ہے، ابھی تک پولیس اس کا کامیابی نہیں حاصل کر سکی، عارف بھٹی کو گرفتار کرنا۔ جب تک عارف بھٹی گرفتار نہیں ہوتا پولیس کو میرے خیال میں کوئی بگ وکٹری یا بڑی کامیابی نہیں ملتی۔ بہت بڑے لوگ، بڑے اہم ترین لوگ گرفتار ہو رہے ہیں، یہ جو 2 بندے گرفتار ہوئے ہیں انتہائی اہم ہے، اور اس سے بہت کچھ نکلے گا جو ذرائع بتا رہے ہیں، اور یہ پولیس کے بھی چونکا دے گا، پولیس کے سامنے وہ جب چیزیں آئیں گی اور اس کو چونک جائے کہ ہمارے آفیسر بھی یہ کچھ کرتے رہے ہیں۔ لیکن عارف بھٹی کی گرفتاری انتہائی اہم ترین ہوگی، اس کے لیے پولیس چھاپے بھی مار رہی ہے، اور ابھی تک جو ذرائع کنفرم کر رہے ہیں اس کا یہی ہے کہ وہ اس وقت پاکستان کے اندر موجود نہیں ہے۔ اور اس کے ساتھ آپ کو یہ بھی بتا دیں، ابھی میں نے آپ کو جو خبر دی ہے کہ ٹیپو ٹرکا والے کے 2 سے 3 افراد عنقریب انٹرم بیل لینے والے ہیں اور شامل تفتیش ہوں گے۔ ہو سکتا ہے، یہ اب سوال نشان میں آپ کے لیے چھوڑ کے جا رہا ہوں، ہو سکتا ہے ان 2 سے 3 افراد میں سے ایک بندہ عارف بھٹی بھی ہو، جس کو پولیس گرفتار کر رہی ہے، جس کو پولیس ڈھونڈ رہی ہے ممکنہ طور پر، اور 90% آپ کو خبر دے کے چلو میں جا رہا ہوں، اور 90% اس میں سے ایک عارف بھٹی بھی ہو سکتا ہے۔ بہرحال یہ تو آنے والے چند دنوں میں جب وہ انٹرم بیل لیں گے، شامل تفتیش ہوں گے، تو سارے معاملات کھل کر سامنے آئیں گے۔ بہرحال اب تک کی یہ اپڈیٹ ہے، مزید اس حوالے سے جو کچھ میرے تک پہنچے گا بر وقت آپ تک پہنچانے کی کوشش کروں گا۔ ایک مرتبہ آپ سے گزارش ہے میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ آنے والی ہر انفارمیٹیو ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔